अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ आपकी होस्ट रकीज़ा शहजादी और एक और पॉडकास्ट के साथ हम आज मौजूद हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं, किसी तारुफ की मोहताज तो नहीं है, मैम सुल्ताना सिद्दीकी साहिबा। थैंक यू सो मच मैम फॉर कमिंग। थोड़ा सा मैं इंट्रोडक्शन कराती चलूँ। वैसे आप सबको पता ही होगा, पाकिस्तान मीडिया इंडस्ट्री की जानी मानी शख्सियत, सब जानते हैं, बहुत अच्छी डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, हम टीवी की प्रेसिडेंट। और इसके अलावा आई डोंट नो मैं किस तरह से इंट्रोडक्शन कराऊँ मैम का, बिकॉज आई एम रियली ऑनर्ड टू हैव यू हियर मैम। मैम का इंटरव्यू करने की मुझे ये मौका मिला। आई एम रियली ऑनर्ड टू हैव यू हियर। हम टीवी की मैम ने बुनियाद रखी और वो पहली खातून जिन्होंने एक टीवी चैनल की बुनियाद रखी और उसको अभी तक कामयाबी से मैम चला रही हैं। अल्लाह का बहुत करम था आपके ऊपर भी और आई एम रियली ऑनर्ड टू हैव यू हियर। इसके अलावा आपकी कारकर्दगी की बुनियाद पर मैम को बहुत सारे अवार्ड भी मिले। देयर इज अ लिस्ट जिसका मैं कुछ का जिक्र करती हूँ, जिसमें बेस्ट ड्रामा प्रोड्यूसर अवार्ड, उसके अलावा बेस्ट म्यूजिक प्रोड्यूसर अवार्ड, हज़रत खदीजतुल कुबरा अवार्ड, उसके अलावा निगार अवार्ड और एक फिर 5th ग्रेड वुमेन अवार्ड इन दुबई भी हुआ था, जिसके अंदर भी मैम को अवार्ड से नवाजा गया। और देयर इज अ लिस्ट, मैं सारे मेंशन करने लगूँ तो शायद टाइम भी हमारा इतना नहीं है। तो सबसे पहले तो मैम थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। आपने अपने इतने बिजी स्केड्यूल में से टाइम निकाला, हमें टाइम दिया, हमारे कॉलेज आए। थैंक यू सो मच मैम। सबसे पहले मैम थोड़ा सा मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आपकी जो बचपन की थोड़ी ज़िंदगी थी, थोड़ी तालीमी, उसके हवाले से आप हमें कुछ बताना चाहें। कैसी थी आप बचपन में, शरारती थी या कैसा आपका था, थोड़ा सा उस बारे में। बचपन मेरा जो था बहुत अच्छा गुजरा और हम 5 भाई 5 बहनें, तो 10 लोग, इसमें माशाल्लाह भरा घर। और मेरा मोस्टली भाइयों के साथ और एक छोटी बहन जो डॉक्टर हैं अभी और मेरे क्लास फेलो भी थी, 1 साल छोटी थी मुझसे, तो उनके साथ और उसको प्रोटेक्ट करती रहती थी। और थोड़ी सी शरीर थी, थोड़ी सी नहीं ज़्यादा और भाइयों की तरह ही मतलब सोचती थी जिस तरह ये लड़का भाई पावरफुल है, तो इसलिए मेरे स्कूल में भी लोग मुझसे थोड़ा सा दबते थे। अच्छा। और ऐसे यानी जैसे होती है ना वो लड़कियां बड़ी और थोड़ी लीडर टाइप की थी, तो शुरू से ही मतलब हाँ लीडरशिप क्वालिटीज, जी। वेरी नाइस। तो मैम स्टडीज थोड़ा सा उस हवाले से बता दें कि क्या आपने। स्टडीज में मैं अच्छी थी, मैथ्स में मैं बुरी थी। वो जो है कल्चरल चीज़ें जितनी थी उसमें अच्छी थी, लिखने में बहुत अच्छी थी कि स्टोरीज लिखना और बोलने में डिबेट्स वगैरह, तो टीचर्स खासी इम्पोर्टेंस देती थी मुझे। ड्रामा, तो मेरा ख्याल है कि शुरू से ही जो है वो आर्ट और कल्चर की तरफ था मेरा ज़्यादा। पढ़ने में ठीक थी, अच्छी थी। वो तो कोई डाउट नहीं है, इस चीज में था तो अभी इसीलिए आप इतनी कामयाब है। करियर का स्टार्ट मैम कहाँ से किया, कैसे ख्याल आया एक टीवी चैनल बनाने का, संग बुनियाद रखी आपने, एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव था बीइंग अ वुमेन, तो कैसे ख्याल आया। नहीं, कुछ तो आपके अंदर वो टैलेंट होता है, कुछ कोई ऐसी मौके मिलते हैं आपको, कभी हादसाती तौर पे भी बंदा हो जाता है। लेकिन यूँ था कि मैंने जैसे बात की कि मेरी मैरिज चली नहीं थी, तो फिर मैं पेरेंट्स के पास, क्योंकि मुझे लगा वहाँ पे मेरे बच्चे ज़्यादा ठीक नहीं हो पाएंगे। ये सोच तो मेरी वैसे से मैं बड़ी क्लियर होती हूँ। तो वो जब मैं घर आई तो वैसे ही, क्योंकि जब मैं पढ़ती थी हैदराबाद से मेरा ताल्लुक़ है और हैदराबाद में ही मैं पढ़ी गवर्नमेंट स्कूल में, तो काफ़ी पॉपुलर थी वहाँ पे, स्पोर्ट्स मेरा फेवरेट वो था। तो फिर जब मैं अम्मी की तरफ आई तो वहाँ पे मुझे चैनल में पीटीवी से जो आप कि भाई आप आए हमारे पास, कंपेयरिंग किसी को पता नहीं था कि मैं मतलब डिवोर्स हूँ या सिंगल हूँ, वैसे ही वो ढूंढ रहे थे। तो मुझे तो प्रोग्राम्स की जो है कंपेयरिंग करनी पड़ी, जो मैं खुद ही बाद में लिखती थी। मुझे एक राइटर दिया, मुझे नहीं समझ में आता कि वो मुझे क्वेश्चन लिख के देता, और वो एक हिंदी का प्रोग्राम था सचिन फ्रेंड्स के साथ। तो फिर मैं इस तरह करते करते मुझे लगा कि एक्चुअली एग्जैक्टली मैं हूँ ही ये। उसके बाद
پھر بہت سی جابس جو ہیں میرے لیے نکلی. اچھا میں جب ممی کے پاس ہی تو میں لا کرنا چاہتی تھی, پہلے اس کو میں نے شروع کیا, لیکن پھر یہ اپرچونیٹی ملی. پھر ایک دو جگہ اور آفر ہوئی جاب کی, لیکن میں نے سوچا یہی بہتر ہے, تو وہاں پہ ڈائریکشن کی, پروڈیوسر بنی, پی ٹی وی کی پی ٹی وی میں. پھر کچھ ہی عرصے بعد میں نے اور بھی میں بزنس چھوٹے موٹے کرتی رہتی تھی اپنی فیملی کے ساتھ. کبھی شپ بریکنگ کر لی, کبھی یہ, تو مجھے وہ بھی شوق تھا میرا بھائیوں کی طرح کا, انڈنٹنگ کیا ہوتی ہے, چیزیں کیا ہوتی ہیں. لیکن بعد میں مجھے سارا پھر دھیان ادھر چلتا گیا. پھر 96 میں نے, اس سے پہلے میں بڑے پروگرام نہیں کر رہی تھی جب بچے چھوٹے. 96 میں تو بچے سارے بڑے ہو گئے تھے, میری بیٹی کی شادی بھی ہونے والی تھی, تو میں نے اپنا پرائیویٹ پروڈکشن ہاؤس کھولا, اور اس کا نام جو ہے میں نے اپنی بہو کے نام پہ رکھا, مومن. ابھی دوسری بہو بعد میں آتی ہے. تو اینی وے بس وہ کیا, اور پھر میرے بچے پڑھ گئے تو بچہ جو تھا وہ نمس میں پڑھتا تھا, اور اس کی جو کلاس فیلو مومنہ وہ بھی نمس میں تھی. وہ اسے شادی تو کرنا چاہتی تھی, لیکن وہ سوچ رہی تھی کہ میڈیا پتہ نہیں کیسا ہوگا. خیر نہیں, پھر اس نے آ کے مجھے انکریج کیا کہ چینل کھولتے ہیں. تو میں اس وقت نئے نئے یہ چینل شروع ہوئے تھے, 2002 سے شروع ہوئے تھے. تو 2004 میں ہم نے چینل کھولا, اور جیسے میری عادت ہے کہ سب کو ملا کے چلنے کی, تو ہم نے نام رکھا ہم. تو یہ کیا, اور اس وقت انڈیا کے پروگرامس چلتے تھے, ساس بھی کوئی بھی بہو تھی تو کبھی, تو مجھے یہ نہیں پسند ہوتا تھا. مجھے لگتا تھا یہ ہمارا کلچر نہیں ہے. تو لوگ مجھے کہتے تھے کہ یہاں پہ کیسے اتنا یعنی پروڈکٹ لائیں گے یا کر لیں گے. تو پھر پہلی دفعہ ہم لوگوں نے, ہم چینل یعنی انٹرٹینمنٹ, پیور انٹرٹینمنٹ ہم نے کیا. باقیوں کا جو تھا وہ مکس تھا, جیسے ہائبرڈ چینل, نیوز بھی ہے تو ڈرامہ بھی ہے, تو یہ جیو اور دو ہی چینلس ہیں. تو جب ہم نے انٹرٹینمنٹ کیا تو بعد میں لوگوں کو بھی خیال ہے کہ یہ بھی اگر ہو سکتا ہے, اور پھر ہم نے پورا اپنا کانٹینٹ کیا. اس وقت جو آپ کی میڈیا ہے, جس میں چاہے آپ ڈائریکٹر کوئی اٹھا لیں یا آرٹسٹ ماہرہ, ماورا, فواد, جو یہ سارے ہمارے ہاتھ سے نکلے ہوئے تھے بچے. تو وہ تھا 80% ہمارا جو ہے میڈیا کے جو لوگ ہیں. ویری نائس. اچھا میم, کیا ایسی آئیڈیالوجی تھی جو آپ اپنے ڈراماز کے کو لے کے چلی ہیں ابھی تک, مطلب ایک ڈفرینٹ پتہ چلتا ہے کہ یہ ہم ٹی وی کا ڈرامہ. آئی پرسنلی ریئلی لائک, میں سارے ڈراماز دیکھتی ہوں, اور ایک ایک کی اسٹوری, مطلب ہر چیز نا 100%, مطلب جسے کہتے ہیں نا پرفیکٹ. تو کیا ایسی آئیڈیالوجی تھی جو آپ نے سوچا کہ یہ میں اپنے ڈراماز میں ضرور رکھوں گی اس آئیڈیالوجی کو؟ دیکھیں, ایک تو مجھے جو ہے نا پازیٹیوٹی بہت پسند ہے. مجھے نیگیٹو سوچنا یا یعنی بات کرنا مجھے اچھی نہیں لگتی. ایک مجھے بہت برا لگتا تھا, کیونکہ میں بہت میری عادت ہے گھومنے پھرنے کی, تو یعنی دوسرے ملکوں کو دیکھنے کی. تو مجھے لگتا تھا کہ ہمارا پرسیپشن جو ہے نا خامخواہ کا برا بنایا گیا. ہمارے بچے بہت اچھے ہیں, ہمارے لوگ, تو پہلے تو مائنڈ میں یہ تھا, اور ہم اپنا کلچر کے ساتھ جو کلچر کی اسٹوریز ہیں وہ اٹھائیں, تو وہ اٹھائیں. لیکن اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب برا بندہ ہے تو برائی, ہمارے پاس وومن امپاورمنٹ کی بڑی بات ہوتی ہے. آپ جیسے بہت سی بھی اسٹوریز لیں, چاہے ہم سفر لے لیں, زندگی گلزار کر, یا ابھی آپ کی ٹیچر بھی بات کر رہی تھی, کوئی بھی تو اس میں عورت کو, اور میرے نظر میں جو ہم عورت کو کھڑا کرتے ہیں وہ غلط نہیں کرتے ہیں. یعنی یہ ہے جو میں نے کہا کہ عورتوں میں بڑی صلاحیتیں ہیں, لیکن اب کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی ایسی بات ہوتی ہے, ظاہر ہے جب ہم برا اچھا ساتھ دکھائیں گے تبھی پتہ چلے گا نا برا کیا. تو بہت سے لوگ کہتے ہیں یہ کیا دکھا رہے ہیں بھائی, اس کو برا دکھائیں گے تو اینڈ میں اس کو جو ہے سزا کچھ دلوائیں گے, جیسے اڈاری تھا. تو اس طرح کی باتیں, یہ سوچ تو تھی. اور اب جو
جو ہم شوز باہر لے کے جا رہے ہیں اس کا بھی ایک یہی پرپس تھا. اور ماشاءاللہ سے آپ نے دیکھا ہے کہ لوگوں کی سوچ ہی بدل گئی ہے. ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے. اسی حوالے سے جیسے ابھی آپ نے ذکر کیا تو ابھی آپ کا ایک وہ اسٹارٹ ہوا ہے جس میں آپ مختلف ٹیبوز کے اوپر سوشل ٹیبوز کے اوپر بات کریں جیسے من جوگی ہے نادان ہے. تو اس کے پیچھے کیا آپ کی تھی؟ یہ 10 ایپیسوڈس کی آئی تھنک ہے یا کم ایپیسوڈس کی ہوتی ہے؟ ہاں اس میں میرے ذہن میں یہ تھی جو میں ناانصافی جب میں دیکھتی ہوں سوسائٹی میں ہوتی ہے کہ آپ ایک تو اپنے مذہب کو سم ٹائمز مس یوز کر کے آپ کسی پہ کوئی تہمت لگا دیتے ہیں جو کہ ہمارے لیے غلط ہے. اور سیاسی طور پہ بھی آپ کو اگر کسی سے دشمنی ہے تو مطلب مروا دیا اور پورا موب جو ہے اس کو یہ جو موب مینٹلٹی جو ہے وہ مجھے ہمیشہ تکلیف دیتا رہا. تو اس لیے میں نے کہا کہ اس پہ کچھ بنایا جائے. تو میں نے سوچا اگر ایک ہی سبجیکٹ لے کے چلوں گی 24-25 ایپیسوڈ یہاں تو وہ صحیح نہیں ہے. تو اس کی تو بہت سے اسٹوریز ہیں. کبھی کوئی اسپتال بند کرا دیتا ہے پیر فقیر آگے تو وہ میں نے اس لیے جو ہے اور نشے کو جو ہے تو یہ کبھی ٹچ نہیں ہوئی ہیں اس طرح کی اسٹوریز. تو وہ میں نے 8 ایپیسوڈ کر کے جلدی آپ نے دیکھی. ابھی منجوگی بڑا مزے کا نہیں وہ بڑا مزے کا آ رہا ہے تن من نیلو نیل. میں آپ کے سارے ہم کے سارے ڈراماز دیکھتی ہوں کوئی اور دیکھوں یا نہ دیکھوں. تھینک یو. تو آج کل جیسے ڈراماز بن رہے ہیں میم دوسرے ٹی وی چینلز پہ یا جیسے اوور آل میڈیا پہ کیا آپ ان کے کانٹینٹ سے متفق ہیں یا کس قدر متفق ہیں؟ دیکھیے کانٹینٹ کوئی بھی آ سکتا ہے اس میں وہ نہیں کہوں گی. جس چیز سے میں متفق ہوں میں وہ کر رہی ہوں. جو کو مجھے اچھی لگتی ہے میں وہ کر لیتی ہوں. اب ان کو جو اچھا لگتا ہے وہ کرتے ہیں. دنیا میں سب کچھ چل رہا ہے تو میں یہ نہیں کہوں گی کہ ان کا کانٹینٹ اچھا نہیں ہے یا ان کو وہی کرنا چاہیے جو بہت سے لوگ ہماری کاپی کرتے ہیں. ابھی نئے چینل آتے ہیں تو آدھے ہمارے لوگ ڈبل پیسے دے کے لے جاتے ہیں. تو میں کہتی ہوں کوئی مسئلہ نہیں ہے. سیکھے ہوئے بندے جائیں گے اچھا کام کریں گے. ہم تو سکھانے کی اس میں ہیں بھی کہ یہ سکھاتے رہیں. لیکن میں اور چینل والوں کو صرف ایک چیز کہوں گی کہ وہ خود بھی ٹریننگ دیں اور سیکھ کے آئیں. کیونکہ جب خود ان کو کام پورا نہیں آتا کیونکہ میرا تو کام ہی یہ تھا نا تو ان کا جب نہیں آتا ہے کام دوسرے پروفیشن سے آتے ہیں تو تھوڑی اس قسم کی کچھ چلتا ہے. اوکے میم تو آگے ابھی آپ کیا پروجیکٹس آنے والے ہیں اور کس کس چیز پہ آپ کام کر رہی ہیں اس کے علاوہ بھی ٹی وی چینل کے علاوہ بھی اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں. ٹی وی تو ہمارے پاس 6 چینل ہیں اور جیسے میں نے کہا کہ مجھے ہمیشہ ہوتا ہے کہ سوسائٹی کو کچھ دیا جائے تو ہم نے جو مسالہ چینل بھی دیا تو وہ آپ لوگوں نے کافی کھانا وانا سیکھا. بچپن سے میں دیکھتی ہوں سیکھا اسی بھی ٹائم سے مجھے پکانے کا شوق آیا اور میں کافی اچھی کوکنگ بھی کر لیتی ہوں. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. میوزک پہ میں کام کر رہی ہوں اور بھی بہت اسپورٹس وغیرہ میں. لیکن اس وقت جو درید میں مومنہ بہت اس میں آگے جو کہ نہیں چاہتی تھی کہ میں میڈیا میں رہوں. میری وہ بھی بہو میری دونوں بہو بھی ہیں جو اس میں کام کر رہی ہیں. تو مجھے اچھا لگتا ہے کہ میری لیگیسی جو ہے آگے جا رہی. درید اور مجھے یہ بھی شوق بہت ہے کہ جیسے ہم پاکستان کے لیے بہت کام کریں. جو ہم اپنے ڈراموں کے حوالے سے شوز کے حوالے سے باہر جا کے کہ میں اس کو کرتے ہیں لیکن اس سے بڑھ کر ایجوکیشن پہ بہت تو ابھی ہم لوگوں نے ایک تو میرے نام سے اسکول بھی چلتے ایک ہم نے امی کے نام سے اسکول گاؤں میں رکھا ہوا ہے فخر امداد. دوسرا سلطانہ فاؤنڈیشن میرے پوتے نے میرے نام پہ اسکول کھولا ہے. ابھی میرے بیٹے درید جو سی او ہمارا ہے اس نے 25 اسکول گورنمنٹ کے جو چل نہیں رہے تھے تو وہ اڈاپٹ کیے ہیں. اور میڈیا یونیورسٹی پہ کام کر رہی ہوں کیونکہ پاکستان میں کوئی پوری میڈیا یونیورسٹی نہیں ہے. سبجیکٹس تو چھوٹے چھوٹے تو وہ جو ہے کر رہی ہوں اور اللہ کرے کہ اس میں اس طرح کامیابی ہو جس طرح میں. تو ہم ایجوکیشن پہ گرلس ایجوکیشن پہ بہت کام کر رہے ہیں. میرا خیال ہے درید تو کہتا ہے کہ میں
पता नहीं 25,000 बच्चे पढ़ाऊंगा, 20,000 आगे। तो दुआ आप सब लोग करें कि हम इसमें कामयाब हों। तो इस किस्म की चीज़ें भी कर रहे हैं। अच्छा, वुमेन एम्पावरमेंट, और जैसे आपने मैंने देखा है कि वुमेन हम लीडर अवार्ड्स भी हैं, तो इसके पीछे इसके बारे में थोड़ा सा बता दें कि ये अवार्ड का क्या इसमें होता है? इसमें ये अवार्ड जो है हम इसलिए करते हैं क्योंकि पहले जब मैंने कहा, वैसे तो हम जो ड्रामों के अवार्ड्स वगैरह करते हैं, तो 8 मार्च जो विमेंस डे है, तो उस पर हमने सोचा कि कोई ऐसी चीज़ जो हमारी बच्चियां, हमारे लोग इतना अच्छा काम करते हैं, बहुत लोगों को पता ही नहीं है। मैं आपको बताऊं कि हमने ऐसे ऐसे लोगों को, ये अनसंग जैसे हीरोज होते हैं ना, कि जिनका कुछ पता नहीं, ढूंढ ढांड के, तो हुंजा से हमने जब एक लड़की को दिया, कि मुझे वो बहुत अच्छा लगा कि मतलब ऐसा अवार्ड है कि जो सोसाइटी में चेंज लाए। तो वो थी कि जगह में अभी कोई कब होगा किसी औरत का, तो हमें जगह में कोई औरत बैठी, और बच्चे जैसे होता है ना कि माइनर बच्ची की शादी नहीं होगी। तो ये सब चीज़ें इस तरह की औरत, या फिर एजुकेशन में किरण फाउंडेशन की, या अजरा को हमने दिया अवार्ड, अजरा रजा को। वो खवातीन जिन्होंने सोसाइटी में कोई विजिबल चेंज लाए हैं और जिससे बहुत फर्क पड़ा। उसमें एक मर्द को भी हम देते हैं जिन्होंने औरतों के लिए और सोसाइटी के लिए काम किया, अखवत वाले को दिया। और बाहर से हम 3 अवार्ड देते हैं। एक मर्द को हमने बाहर, फलस्तीन का एक बंदा डॉक्टर है जिसकी 3 लोग बम में मर गए, उनकी मदर, उनकी वाइफ, उनकी बेटी। उसने एक हॉस्पिटल खोला कि किसी को भी, चाहे वो कौन हो, मुसलमान हो, ईसाई हो, कोई इंसान हो, उसके लिए यहाँ पे जो है फ्री जो है वो। तो वो चीज़ें हैं, इस तरह के अवार्ड्स होते हैं। अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगी मैम, पर्सनली भी, कि मुझे भी इस टिप की ज़रूरत है। ऐसी क्या चीज़ आपकी शख्सियत में होनी चाहिए जो आपको लगता है एक औरत की शख्सियत में, जो उसको आगे बढ़ने में मदद दे सकती है, जो उसको कामयाब बना सकती है? बिल्कुल सही है। एक तो बड़ा ख्वाब तो सभी कहते हैं, वो तो है अपने अंदर कॉन्फिडेंस। ये जेंडर वाला सिलसिला निकाल दें, अपनी सलाहियत को आगे ले आए। तो ये जो कॉन्फिडेंस होता है, यकीन होता है कि मैं ये कर लूँगी और करके दिखाए। तो यही एक चीज़ है कि बड़ा ख्वाब हो, उसको पूरे करने की सलाहियत, और डरे किसी से नहीं, अल्लाह के साथ। थैंक यू सो मच मैम, इट वाज इंडीड एन ऑनर टू हैव यू हियर। लास्ट में क्या मैसेज देना चाहेंगी आप, जो लड़कियां आपको देखती हैं, जो मीडिया में आना चाहती हैं, और जैसे और भी स्टूडेंट्स हैं, बिजनेस वुमेन्स हैं, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? देखिए, एज ए मीडिया पर्सन, मैं एक चीज़ पहले अपने बारे में ये भी कहते हैं कि मीडिया का हमने पूरा जो परसेप्शन, जो सोच थी, पता नहीं मीडिया में लोग जाते हैं तो कैसे, बिल्कुल ठीक। अच्छा बुरा कुछ नहीं होता, बंदा होता है खुद अच्छा बुरा। मैं ये सोचती हूँ कि लड़कियों के अपने अंदर पूरे यकीन के साथ जो वो सोचती हैं कि मैं कर सकती हूँ, करें, और डिस्करेज ना हो। क्योंकि एक दफ़ा अगर आप मुड़ के गिरे, फिर उठ के नहीं चले, तो फिर पड़े रहेंगे जैसे छोटा बच्चा। तो ये मैं उनको कहूँगी, क्योंकि एक चीज़ मैंने आपकी स्टेज पे भी कही, यहाँ भी कहती हूँ कि औरतों में मर्दों से बहुत ज़्यादा सलाहियतें हैं, उसको बरकरार है। मैं वहाँ एक चीज़ नहीं कह सकी थी, यहाँ ज़रूर कहूँगी कि जो भी बच्चियाँ, एक तो एजुकेट अपने बच्चों को ज़रूर करें, और जो भी बच्चियाँ पढ़ के निकलती हैं, ज़ाया न करें, वो अपना काम जारी रखें बाहर का भी। ये न कहें कि जी घर में, क्योंकि बहुत से डॉक्टर्स बैठ जाती हैं, बहुत से प्रिपरेशन आप लेके, और फिर जब नहीं करते हैं, दूसरों की सीट भी ख़राब करते हैं और आप आगे। तो लड़कियां जब पढ़ती हैं तो प्लीज़ उसको आप मुंतकिल करें सोसाइटी में, औरों को भी जो आपने हासिल किया है ये उनको भी